अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं एस अली चौधरी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल प्यारा पाकिस्तान। दोस्तों, बहैसियत मुसलमान हम सब का ईमान है कि क़यामत से पहले दज्जाल का आने का ज़हूर ज़रूर होगा। दज्जाल मसीह इस रूए ज़मीन का सबसे बड़ा फितना होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया कराम ने दज्जाल के फितने से पनाह मांगी थी। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि ये जो हमारी दुनिया है इसको फ्री मेसन्स नामी तंजीम या इल्यूमिनाती ग्रुप चला रहा है। दोस्तों, दुनिया भर में इस वक्त लाखों ऐसे चैनल्स हैं जो मीडिया और सोशल मीडिया में अपने आका दज्जाल मसीह और इल्यूमिनाती ग्रुप की भरपूर तरीके से तशहीर कर रहे हैं। उनका वाहिद मकसद ये है कि भरपूर तशहीर के ज़रिए वो दज्जाल मसीह को इतना आम कर दें कि रोज़ाना उसका नाम सुन सुन कर बजाय हम उससे नफ़रत करने के हम उससे इतने मानूस हो जाएं कि वो हमें हमारा ही एक फैमिली मेम्बर लगे। वैसे तो दुनिया भर में लाखों लोग ये काम नहायत उम्दगी और जांफिशानी के साथ सर अंजाम दे रहे हैं, मगर आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान में मौजूद दज्जाल के दो मीडिया पार्टनर्स का जिक्र करेंगे, जिनमें सर फ़हरिस्त मुबशर लुकमान और उसके बाद यूट्यूब चैनल हकीकत टीवी। आप ये समझ लें कि ये दोनों चैनल दज्जाल की मीडिया कैंपेन चला रहे हैं, मगर कैसे, ये मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, हकीकत टीवी का शुमार पाकिस्तान के पहले 3 बड़े यूट्यूब चैनल्स में होता है। हकीकत टीवी सन 2017 में बना था और अभी तक इसके 3.96 मिलियन सब्सक्राइबर हैं। आपने कभी सोचा है कि पाकिस्तान में कोई भी शख्स अगर थोड़ा सा फेमस हो जाए तो फिर वो जी भर के अपनी उस शोहरत को एंजॉय भी करता है और कैश भी करवाता है, मगर हकीकत टीवी जिसकी हर वीडियो को चंद घंटों के अंदर अंदर लाखों लोग देख लेते हैं, उस वीडियो बनाने वाले इंसान को आज तक सिर्फ लोगों ने सुना है, उसकी शक्ल किसी ने नहीं देखी। वो कौन है, कहाँ रहता है और उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, ये आज तक किसी को भी नहीं पता। और सबसे बड़ी हैरानगी की बात यह है कि उसकी हर वीडियो में आपको दज्जाल, इल्यूमिनाती ग्रोह और शैतानी ग्रुपों का जिक्र ज़रूर मिलेगा। ये क्यों है, ये भी हम आपको बताएंगे। अब हम आते हैं उसकी कुछ वीडियोस की तरफ। दोस्तों, हकीकत टीवी ने आज से 2 साल कबल एक वीडियो बनाई जिसका मौजू था दुनिया की चंद खुफिया ताकतें इंडस्ट्री को कैसे कंट्रोल करती हैं। इस वीडियो के थंबनेल में उन्होंने पोर्न इंडस्ट्री यानी कि फ़ाहिश फिल्म इंडस्ट्री की एक मुसलमान लड़की मियां खलीफा की तस्वीर लगाई हुई थी। उस पूरी वीडियो के अंदर बग़ैर सारों पाँव के बिल्कुल वाहियात किस्म की गुफ्तगू थी और उस वीडियो को अभी तक 3.5 मिलियन व्यूज़ मिल चुके हैं और उन व्यूज़ में 90% सिर्फ़ और सिर्फ उस लड़की यानी कि पोर्न इंडस्ट्री की मियां खलीफा की तस्वीर की वजह से व्यूज़ मिले हैं। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि ये किस तरह इंसानी जहनों और नफ्सियात के साथ खेलते हैं। फिर हकीकत टीवी ने 2 साल कबल ही एक और वीडियो बनाई जिसके थंबनेल पर इन्होंने एक और फाहिश अदाकारा बॉलीवुड की सनी लियोनी की तस्वीर लगाई और उस वीडियो को भी पिछली वीडियो की तरह 4 मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ मिल चुके हैं। और यहाँ भी इन्होंने अपना वही मकरू खेल खेला, थंबनेल के ऊपर दोबारा एक फ़ाहिश इंडस्ट्री की लड़की की तस्वीर लगाकर ऑडियंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया। दोस्तों, इसके बाद एक और हकीकत टीवी ही की वीडियो जो अब तक इनकी सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली वीडियोज़ में उसका शुमार होता है, उस वीडियो में भी हकीकत टीवी अपने देखने वालों को सैमसन कार्टून के ज़रिए ये बताता है कि दज्जाल मसीह का ज़हूर हो चुका है और वो किसी भी वक्त इस दुनिया के सामने आ जाएगा।
تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ ان کی ہر ویڈیو میں دجال اور شیطانی گروہوں کا آپ کو ذکر ضرور ملے گا۔ اس کے بغیر آپ کو ان کی کوئی ویڈیو، کسی قسم کی ویڈیو آپ کو نہیں ملے گی۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں حقیقت ٹی وی اپنی ہر ویڈیو میں فحش اداکاروں کی تصویر، ان کے تذکرے اور شیطانی گروہوں یعنی دجال کا ذکر کیوں کرتا ہے؟ ان کا مقصد کیا ہے؟ یہ انہیں بے نقاب کرنا چاہتے ہیں یا یہ ان کی بھرپور تشہیر کر رہے ہیں؟ اب ہم آتے ہیں دجال کے دوسرے بڑے میڈیا پارٹنر مبشر لقمان کی طرف۔ دوستو، مبشر لقمان ان دنوں یوٹیوب چینل مبشر لقمان کے نام سے چلا رہے ہیں۔ اس سے پہلے یہ مین سٹریم میڈیا میں اپنا پروگرام کرتے تھے، وہاں سے اب یہ سوشل میڈیا کی طرف آ چکے ہیں۔ مین سٹریم میڈیا میں اگر آپ نے ان کی کریڈیبلٹی چیک کرنی ہے تو میں صرف اتنا آپ کو بتاؤں گا کہ آج بھی یوٹیوب کے اوپر ان کی اور ملک ریاض والی ویڈیو موجود ہے۔ مبشر لقمان بھی بنیادی طور پر ڈاکٹر عامر لیاقت کی طرح صحافی کم اور اداکار زیادہ ہیں۔ اپنے چینل کی پروموشن کے لیے انہوں نے حریم شاہ جیسی لڑکیوں تک کا سہارا بھی لیا ہے۔ اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ حقیقت ٹی وی ہی کی طرح کس طرح مبشر لقمان بھی پچھلے 3.5 سالوں سے پورے دل و جان کے ساتھ دجال کانے کی اور شیطانی گروہوں کی سوشل میڈیا کمپین چلا رہے ہیں۔ مبشر لقمان نے اپنا یوٹیوب چینل مبشر لقمان کے نام سے اپریل 2018 میں بنایا تھا اور ابھی تک اس کے 1.97 ملین سبسکرائبر ہیں۔ دوستو، مبشر لقمان نے آج سے 1 سال پہلے ویڈیو بنائی تھی جس کا موضوع تھا کہ قیامت کی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں اور دجال آ چکا ہے۔ اس ویڈیو کو ابھی تک 4 ملین لوگ دیکھ چکے ہیں۔ پھر مبشر لقمان نے آج سے 10 ماہ قبل ایک اور ویڈیو بنائی جس میں یہ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ سعودی عرب کے اندر دجال کا ظہور ہو چکا ہے اور وہ ایک محل میں رہتا ہے اور 2021 کے اینڈ تک قیامت آ جائے گی۔ اس ویڈیوز کو بھی ابھی تک ملینز میں لوگ دیکھ چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ مبشر لقمان کی اپنے آقا دجال مسیح سے وفاداری کا یہ عالم ملاحظہ فرمائیں کہ نور مقدم قتل کیس کے جو مرکزی ملزم تھے ظاہر جعفر، انہوں نے اسے بھی دجال کا کارندہ قرار دے کر اس کا تعلق بھی ایلومناتی گروپ سے جوڑ دیا۔ اس ویڈیو کو بھی ابھی تک لاکھوں میں لوگ دیکھ چکے ہیں۔ تو دوستو، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح ہم لوگوں کو پتہ ہی نہیں اور ہم لوگ لاکھوں کی تعداد میں حقیقت ٹی وی، مبشر لقمان اور ان جیسے اور کئی ہزاروں چینلز ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا در حقیقت یہ کسی اور کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، یہ کسی اور کا ایجنڈا لے کر چل رہے ہوتے ہیں، اور ہم ان کی ہر ویڈیوز کو لاکھوں میں دیکھ چکے ہوتے ہیں اور مسلسل دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں۔ اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا یقیناً طور پر کہ یہ کون لوگ ہیں اور کس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ میری آپ سب سے گزارش ہے، خدا را ان کی اس چال کو سمجھیں اور ان کے اس مکروہ چہرے کو آپ پہچانیں۔ حقیقت ٹی وی، مبشر لقمان اور ان جیسے تمام کرداروں کی ویڈیوز کو آپ مکمل بائیکاٹ کریں اور نظر انداز کریں۔ میں امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو کے ذریعے ہمارا جو پیغام ہے وہ ضرور آپ کے دلوں تک پہنچا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو سے متعلق اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔